मैं हमारे सुन्नी दावत इस्लामी के एक नौजवान उभरते हुए नात खान को आपके सामने नाते सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करूंगा। ये दुबई में रहते हैं, यहाँ पर काम के सिलसिले में रहते हैं, लेकिन यहाँ सिर्फ ये अपना काम नहीं करते बल्कि दीन का काम भी करते हैं, नाते भी पढ़ते हैं, बयान भी करते हैं। इनका नाम है जनाब नूरुल हक साहब, जो वैसे तो कर्नाटक के रहने वाले हैं लेकिन यहाँ पर मुकीम हैं और यहाँ सुन्नी दावत इस्लामी के साथ रहकर अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खिदमात भी अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, इनकी दुनिया भी बेहतर हो और इनकी आखिरत भी बेहतर हो। तशरीफ लाते हैं मुबल्लिग सुन्नी दावत इस्लामी नात खान जनाब नूरुल हक साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पढ़े अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह, व अला आलिका व असहाबिका या नूरल्लाह صلى الله تعالى عليه وسلم। नमय का जिक्र न पीने की बात करते हैं हम, अहले दिल हैं मदीने की बात करते हैं। अब आइए तसव्वुर ही तसव्वुर में मदीने का सफर करते हैं। पढ़िए صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله فرش والی تیری شوکت کا علو کیا جانے खुसरवा शिपी उड़ता ही फरीरा तीरा। और सरकार आला हज़रत फरमाते हैं, ये कि मैं क्या मेरे सियाह की हकीकत कितनी, अका मुझसे सौलाद काफी है इशारा तीरा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैक या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन। किस्मत वाले हुक्म नबी पर शहर नबी जो जाते हैं, किस्मत वाले हुक्म नबी पर शहर नबी जो जाते हैं, देखते ही तैबा की बारे तैबा के हो जाते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, बोलो अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन। उनको ज़ियारत होती है सरकार के रूए अनवर की, उनको ज़ियारत होती है सरकार के रूए अनवर की, याद नबी में रोते रोते जो शब में सो जाते हैं। अल्लाहुम्म
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد ہر دم اپنی آنکھ میں اب طیبہ کا منظر ہوتا ہے ہر دم اپنی آنکھ میں اب طیبہ کا منظر ہوتا ہے کرتے ہی طیبہ کا نظارہ گم اس میں ہو جاتے ہیں اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی پڑھیے سب مل کے سب کو مدینے جانا ہے انشاءاللہ سب کو مدینے جانا ہے تو سب مل کے پڑھیں اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد شہر مدینہ میں چھایا رہتا ہے ہر دم ابر بہار شہر مدینہ میں چھایا رہتا ہے ہر دم ابر بہار ہر موسم ہے نورانی ہر موسم ہے نورانی ہم دیکھتے ہی کھو جاتے ہیں اللہم صل علی سیدنا محمد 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 جو مشتاق ہے قرب نبی کے اور نبی کے شہزاد ہے جو مشتاق ہے قرب نبی کے اور نبی کے شہدا ہیں ان پر فضل خدا ہوتا ہے وہ طیبہ کو جاتے ہیں اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد کب اپنی کوشش ہوتی ہے نعت محمد کہنے کی کب اپنی کوشش ہوتی ہے نعت محمد کہنے کی کب اپنی کوشش ہوتی ہے نعت محمد کہنے کی اجمل گر فیضان نبی ہو شیر کئی ہو جاتے ہیں اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد بولو اللہم صل علی سیدنا محمد اللہم صل علی سیدنا محمد قسمت والے حکم نبی پر شہر نبی جو جاتے ہیں قسمت والے حکم نبی پر شہر نبی جو جاتے ہیں دیکھتے ہی طیبہ کی بہاریں طیبہ کے ہو جاتے ہیں اللہم صل علی سیدنا محمد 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 السلام علیکم